व्हाट इज बेसिकली अ इंस्ट्रक्शन. प्रोसेस मैनेजमेंट के अंदर हमारा जो आगाज होता है वो इंस्ट्रक्शन से होता है. अ प्रोग्राम इज बेसिकली मेड अप ऑफ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस. एक प्रोग्राम जो होता है वो डिफरेंट इंस्ट्रक्शन से मिलकर बनना होता है. आप लोग एडिशन कर रहे हैं, एडिशन का आप लोगों ने प्रोग्राम लिखा है सी प्लस प्लस के अंदर या जावा के अंदर, तो उसके अंदर कुछ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होंगी. एक लाइन होगी जो कि क्या कर रही होगी, जो कि दो नंबर्स की इनपुट ले रही होगी. फिर एक होगी जो उनको आपस में ऐड कर रही होगी. फिर एक इंस्ट्रक्शन होगी जो उनको किसी थर्ड वेरिएबल सम के अंदर स्टोर करके, फिर फोर्थ इंस्ट्रक्शन होगी कि उसको स्क्रीन के ऊपर डिस्प्ले कराना है. तो क्या होगी, हमारे पास सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस होती है. एक प्रोग्राम जो होता है वो बेसिकली किससे मिलकर बनता है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन से मिलकर बनता है. तो प्रोसेस की मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास जो टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं या कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसके अंदर मल्टीपल प्रोसेसेस एक टाइम के ऊपर उन्होंने एग्जीक्यूट होने के लिए क्यू के अंदर लग जाते हैं. देखिए, अब टाइम शेयरिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है या कोई भी टाइप ऑपरेटिंग सिस्टम की, उसके अंदर मल्टीपल टाइप के ऑपरेटिंग सॉरी उसके अंदर मल्टीपल टाइप के उसके अंदर प्रोग्राम्स होंगे जो कि सीपीयू को कहेंगे कि हमने एग्जीक्यूट होना है. अब आपको बताया था कि आपकी जो रैम है वो लिमिटेड है, आपके कंप्यूटर के अंदर जो रिसोर्सेज हैं वो भी लिमिटेड हैं. तो अब ऑपरेटिंग सिस्टम को यहाँ पे डिसाइड करना पड़ता है कि कौन से प्रोग्राम को अब मैंने सीपीयू के पास एग्जीक्यूशन के लिए भेजना है और कितने टाइम के लिए उस प्रोग्राम या उस प्रोसेस को मैंने, कितने देर के लिए उसको मैंने अपने पास उसको उधर एग्जीक्यूट करवाना है. तो ये चीज़ क्या कहलाती है, बेसिकली प्रोसेस मैनेजमेंट. तो प्रोसेस मैनेजमेंट किस चीज़ की ड्यूटी है, who will be responsible for the job of process management, the operating, you will answer that process management will be responsible job of for the job of process management. तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है. प्रोसेस मैनेजमेंट कौन करेगा, आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो आप लोगों का प्रोसेस मैनेजमेंट करेगा. ठीक हो गया. अ टाइम शेयर्ड यूजर प्रोग्राम सच एज कंपाइलर इज अ प्रोसेस. कोई भी प्रोग्राम जिस वक्त वो क्या है कि रैम में चला जाता है, इट विल गो टुवर्ड्स द रैम और फिर वो एग्जीक्यूशन में चला जाता है, तो वो प्रोग्राम को हम क्या कहते हैं, इट विल बी बिकम द प्रोसेस. तो प्रोग्राम क्या बन जाएगा, वो एक प्रोसेस बन जाएगा. प्रोग्राम जिस टाइम तक हार्ड डिस्क के अंदर मौजूद रहेगा, इट विल बी कॉल्ड एज अ प्रोग्राम. व्हेन इट विल गो टुवर्ड्स द और इट विल बी शिफ्टेड टुवर्ड्स द रैम, देन इट विल बिकम अ प्रोसेस. जी इजाज, बच्चे कोई क्वेश्चन है आपका? इजाज, सर मेरे पास स्क्रीन शो नहीं हो रही है. बाकी बच्चों को स्क्रीन शो हो रही है सबको, बाकी क्लास यस को? सर, श्योर है जी. वो यस आपका जी सर. बच्चे, सर शो हो। वो फिर इजाज आपका अपना इशू होगा कोई शायद. सर आपके मैं अपने फ्री ज्वाइन कर लूँ? आप हाँ रीजॉइन कर लें आप. ठीक सर है. थैंक यू. वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम जो है, जो आपके विंडोज़ में होता है, वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम, एम एस ऑफिस हो गया, जिस माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, वो सारे के सारे क्या हैं, आप लोगों के प्रोग्राम्स हैं. जिस वक्त वो रन को हम करते हैं तो वो क्या बन जाते हैं, प्रोसेस बन जाते हैं. आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर यहाँ देखें टास्क मैनेजर आप लोगों को शो हो रहा है. राइट क्लिक किया करें अगर यहाँ पे टास्क बार के ऊपर, तो आप लोगों को यहाँ पे टास्क मैनेजर शो होगा. अब यहाँ पे देखिए डिफरेंट तरह के आप लोगों को प्रोसेस शो हो रहे हैं. दीज आर नॉट द प्रोग्राम्स, आल्दो इनको हम इंटरचेंजेबली यूज़ करते हैं, लेकिन ये क्या है, प्रोसेस हैं. यहाँ पे देखें गूगल के प्रोसेस चल रहे हैं, हार्ड डिस्क के प्रोसेस कुछ चल रहे हैं, यहाँ पे हमारे पास यूटोरेंट के प्रोसेस चल रहे हैं. तो ये वो सारे प्रोग्राम्स हैं जो इस वक्त एग्जीक्यूशन के अंदर हैं. तो प्रोग्राम जिस वक्त एग्जीक्यूशन फेज में चला जाता है वो क्या बन जाता है, इट विल बी कॉल्ड प्रोसेस. ठीक हो गया. तो ये आप लोगों का टास्क मैनेजर आपको डिफरेंट प्रोसेस की यहाँ पे लिस्ट शो कर रही है. आपकी सर्विसेज हैं जो यहाँ चल रही हैं बहुत सारी, इसमें आपकी विंडोज़ की सर्विसेज हैं. यहाँ पे आपकी परफॉर्मेंस शो कर रहा है कि आपका सीपीयू इस वक्त कितनी प्रोसेसिंग कर रहा है. इस वक्त हमारा सीपीयू 9% या 8% क्या है, प्रोसेसिंग कर रहा है. तो मतलब ओवरऑल इस वक्त सीपीयू के ऊपर इतना ज़्यादा लोड इस टाइम पे नहीं है. जो रैम है 4 GB की रैम है इसके अंदर, तो 1.63 GB इस वक्त ऑक्यूपाइड है. मतलब इसके अंदर 1.63 GB के प्रोग्राम जो हैं वो लोड हो चुके हैं हमारी रैम के अंदर. तो एग्जीक्यूशन के लिए वो रेडी हैं या फिर वो इन एग्जीक्यूशन मोड में हैं. ठीक है. तो ये हमारे पास इस तरीके से कुछ प्रोसेस मैनेजमेंट होती है. अभी हम आगे चल के देखेंगे क्योंकि ये फर्स्ट चैप्टर के अंदर थोड़ी सी इंट्रोडक्शन है. हर एक आने वाले चैप्टर की प्रोसेस मैनेजमेंट कंप्लीट एक पूरा का पूरा चैप्टर है जो कि चैप्टर 3 के अंदर हम डिटेल में देखेंगे. तो यहाँ पे तो उसकी जस्ट एक इंट्रोडक्शन दी गई है कि प्रोसेस क्या होता है. प्रोसेस के लिए हम डिफरेंट स्केजुलिंग एल्गोरिदम अप्लाई करते हैं. देयर आर सम सॉर्ट ऑफ डिफरेंट स्केजुलिंग एल्गोरिदम विच डिसाइड विच process to be admitted or which process to be wiped out from the memory or from the registers. तो फिर हमारा ये क्या है कि हमारा डिसाइड करता है हमारा स्केजुलर
एक कंपोनेंट है, वो क्या कंपोनेंट है, ऑपरेटिंग सिस्टम का कंपोनेंट है, वो डिफरेंट एल्गोरिदम अप्लाई करता है कि कौन से प्रोसेस को हमने अब प्रोसेसर के पास लेके जाना है और किसको हमने वहाँ से प्रोसेसर से हटा देना है। ये हमारे पास इसमें कुछ इसकी हमारे पास क्या है कि प्रोसेस मैनेजमेंट की थीम है। प्रोग्राम काउंटर एक रजिस्टर होता है आप लोगों के पास। प्रोग्राम काउंटर जैसे काउंटर काम करते हैं ना, आसान अल्फाज में काउंटर क्या करता है, वो काउंट कर रहा होता है चीज़ों को। तो प्रोग्राम काउंटर बेसिकली एक रजिस्टर होता है। वो रजिस्टर क्या करता है कि तो प्रोग्राम काउंटर एक रजिस्टर होता है। रजिस्टर एक मेमोरी एरिया है, ठीक है, जो कि प्रोसेसर अपने पास उसको मेंटेन कर रहा होता है। तो वो क्या करता है कि प्रोग्राम काउंटर अगली आने वाली इंस्ट्रक्शन को, मतलब अपने पास वो क्या है कि उसको मैनेज कर रहा होता है, कि वो देख रहा होता है कि अगली इंस्ट्रक्शन कौन सी मैंने एग्जीक्यूट करनी है। मतलब ये काउंट कर रहा होता है कितनी इंस्ट्रक्शंस मैंने एग्जीक्यूट कर ली और कितनी मैंने इंस्ट्रक्शन अगली मैंने कौन सी इंस्ट्रक्शन मैंने एग्जीक्यूट करनी है। तो पीसी रजिस्टर्स को हम कहते हैं, इसके बारे में भी हम डिटेल से पढ़ेंगे, प्रोग्राम काउंटर रजिस्टर। फिर हमारे पास यहाँ पे एक और कंसेप्ट आ गया मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस का। आपका जो प्रोग्राम होता है मल्टी थ्रेडिंग के बारे में थोड़ा सा यहाँ बता रहा है वो, थोड़ा सा चलें मैं बताता जाता हूँ। यहाँ पे आगे भी खैर हमने चीज़ें पढ़नी है, बार बार रिपीट होंगी, लेकिन चलें पढ़ लेते हैं यहाँ पे कि हमारे पास थ्रेड क्या है। थ्रेड थ्रेड इज बेसिकली अ लाइट वेट प्रोसेस। थ्रेड क्या होता है, एक लाइट वेट प्रोसेस। हमारे पास एक थ्रेड समझ लें कि एक प्रोग्राम है ना, उस प्रोग्राम के अंदर या एक प्रोसेस है, एक लार्ज प्रोसेस है, उसका जो चाइल्ड प्रोसेस होगा ना, वो क्या कहलाएगा, इट विल बी कॉल्ड एज अ थ्रेड। ठीक है, थ्रेड एक छोटा सा प्रोसेस होता है, उस लार्जर प्रोग्राम के अंदर वो थ्रेड क्या होता है, वो चल रहा होता है। थ्रेड खुद से एक छोटा सा प्रोग्राम होता है। एक लार्जर प्रोग्राम के अंदर हम जब छोटा सा एक अलग से प्रोग्राम एम्बेड कर दें तो वो क्या बन जाता है, एक छोटा सा थ्रेड बन जाता है। अब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की मैं आप लोगों को एग्जांपल देना चाहूँगा। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर आप लोग स्पेल चेकर यूज़ करते हैं, कंट्रोल प्लस एफ करते हैं या कंट्रोल प्लस एच करते हैं, जिससे रिफाइंड एंड रिप्लेस हो जाता है। तो उस स्पेल चेकर जो है, स्पेल चेकर खुद से एक छोटा सा प्रोग्राम है। क्या है वो, छोटा सा एक प्रोग्राम है। तो जब आपका एम एस ऑफिस चलता है तो उस एम एस ऑफिस के अंदर जब आप लोग स्पेल चेकर को एग्जीक्यूट करते हो तो वो एक अलग से थ्रेड की फॉर्म में चल रहा होता है। जब भी आपका प्रोसेस चलता है, एग्जीक्यूट होता है, तो उसको रैम में एक जगह एलोकेट हो जाती है। आपका प्रोसेस कहाँ जाता है, रैम में जाता है। अब रैम में लेट से उसको 10 MB मेमोरी मिली है, 50 MB मिली है, 100 MB मिली है, वो डिपेंड करता है उसके एग्जीक्यूशन साइज के ऊपर डिपेंड करता है। तो जो हमारे पास प्रोसेस होता है, मैंने आप लोगों को भी बात बताई कि प्रोसेस के अंदर थ्रेड्स होते हैं, थ्रेड्स लाई इनसाइड द प्रोसेस। तो वो जो थ्रेड्स होते हैं वो अलग से मेमोरी रैम के अंदर नहीं लेते, दे शेयर द मेमोरी फ्रॉम इट्स पेरेंट प्रोसेस। तो थ्रेड्स को जो मेमोरी मिलेगी वो कहाँ से मिलेगी, अपने ही पेरेंट से मिलेगी। अब लेट्स से दैट अगर एक प्रोसेस है उसको हमने 100 MB की मेमोरी रैम में एलोकेट कर दी है, उसके आगे 4 फर्दर थ्रेड्स हैं। तो वो जो 4 फर्दर थ्रेड्स होंगे, 4 जो थ्रेड्स हैं उसके आगे, उन थ्रेड्स को 25 MB या मतलब जितनी भी डिवीजन उनकी बन सकेगी, उनको उस 100 MB में से ही उनको मेमोरी एलोकेट होगी। उनको अलग से मेमोरी जो है वो एलोकेट नहीं की जाएगी। तो ऑपरेटिंग सिस्टम अलग से मेमोरी एलोकेट नहीं करेगा थ्रेड्स को। उनको कौन सी मेमोरी एलोकेट होगी, जो मेमोरी उनके पेरेंट प्रोसेस को मेमोरी दी गई है, वही मेमोरी ही आगे थ्रेड प्रोसेसेस को या चाइल्ड प्रोसेसेस को आगे एलोकेट की जाएगी। तो एक ऐसा, अब यहाँ पे एक और टर्म आ गई मल्टी थ्रेडेड की। यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस। मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसके अंदर एक से ज़्यादा थ्रेड्स होते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा लाइट वेट प्रोसेस होते हैं। ठीक हो गया, तो उसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं मल्टी थ्रेडेड प्रोग्राम और मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस है। मल्टी थ्रेडेड प्रोसेस ऐसा प्रोग्राम कहलाता है। ठीक हो गया, तो यहाँ तक किसी का कोई क्वेश्चन है तो काइंडली पूछ लें जल्दी से। एनीवन, कोई स्टूडेंट? जी जहीर। सर ये जो रिजर्व सिस्टम की मेमोरी होती है इससे इसका क्या मकसद होता है? रिजर्व मेमोरी कौन सी होती है?
سر مطلب کہ جب ونڈو بندہ کرتا ہے تو اس میں وہ آٹومیٹک ریزرو اچھا رکھ وہ لیتا ہے، والی مطلب اچھا سسٹم ریزرو والی کی آپ بات کر رہے ہیں، سسٹم ریزرو میموری کی یس بات سر. کر رہے ہیں، صحیح. وہ وجہ اس لیے ہوتی ہے کہ اب بتاؤں یہاں پہ کیشے میموری کا کنسیپٹ آپ لوگوں کو شاید میں دیا تھا. جو کیشے میموری ہوتی ہے نا، کیشے میموری آپ کے پروسیسر کی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کیشے میموری آپ کے اپنے ہارڈ ڈسک کی بھی ہوتی ہے، جو آپ کی ہارڈ ڈسک ہے نا اس کی بھی کیش میموری ہوتی ہے. کیشے کی ٹائپس ہیں، ٹھیک ہے. تو یس کیشے سر. میموری میں وہ پروگرام یا ہم پروگرام سٹور کر رہے ہوتے ہیں، وہ فائل سٹور کر رہے ہوتے ہیں جن کو آپ کے آپریٹنگ سسٹم میں استعمال کرنا ہوتا ہے. تو وہ جو سسٹم میموری ہوتی ہے نا، وہ 70 MB یا 80 MB کچھ اس طریقے سے بنتی ہے، اتنا ہی سائز اس کا ہوتا ہے نا. وہ آپ کے یس اتنا ہی ہوتا ہاں سر. اتنے 70 80 MB کی ہوتی ہے. تو وہ آپ کی ہارڈ ڈسک اپنے کیشے کو سٹور کرنے کے لیے اس کو اپنے پاس بنا کے رکھتی ہے، تاکہ اس میں اپنے کیشے کو ارینج کر سکوں. ہارڈ ڈسک کا جو کیشے ہوتا ہے اس کو، اس کے لیے وہ یوز کی جاتی ہے. اوکے سر. ٹھیک ہے. کوئی اور کوشچن کسی کا؟ اینی ون ایلس؟ کوئی اور کوشچن کسی کا یہاں تک؟ تو آپریٹنگ سسٹم ہمارا اس کی رسپانسبلٹیز میں کچھ یہ پوائنٹ بھی رسپانسبلٹیز میں اس کے آ جاتے ہیں. کریٹنگ اینڈ ڈیلیٹنگ بوتھ یوزر اینڈ سسٹم پروسیسز. اب پروسیس کون کریٹ کر رہا ہے؟ ایک پروگرام کو پروسیس میں کون کنورٹ کر رہا ہے؟ ظاہر سی بات آپریٹنگ سسٹم کر رہا ہے. وہ پروگرام جس وقت کمپلیٹلی ایگزیکیوٹ ہو جائے گا، اس پروگرام کو اب ڈیلیٹ کرنا ہے. ڈیلیٹ مینز اس کو اب ہم نے مطلب اس جو ریسورسز اس کو ہم نے ایلوکیٹ کیے تھے، مطلب اس کو ہم نے جو ریم پرووائڈ کی تھی، ٹھیک ہے، وہ اس سے اب ہم نے واپس لے لینی ہے تاکہ وہ ریم فری ہو جائے اور اگلے پروسیس کو اب ہم ریم پرووائڈ کر دیں. تو وہ کام بھی کس نے کرنا ہے؟ پروسیسر نے، سوری اس نے آپریٹنگ سسٹم نے کرنا ہے. سو دا جاب آف دا آپریٹنگ سسٹم از ٹو ایلوکیٹ اینڈ ڈی ایلوکیٹ دا ریسورسز ٹو دا ڈفرنٹ سیٹ آف پروسیسز. اس کے بعد دوسرا کام کیا آپریٹنگ سسٹم کا یہاں پہ؟ سسپینڈنگ اینڈ ریزیومنگ پروسیس. سسپینڈ کا مطلب سسپینڈ میں اور ایبورٹ کر دینے کے اندر، سسپینڈ اور یا پھر ٹرمینیٹ کر دینے کے درمیان ڈفرینس ہے. سسپینڈ میں آپ ایک چیز کو کمپلیٹلی ٹرمینیٹ نہیں کرتے. کمپلیٹلی ٹرمینیٹ میں کیا ہوتا ہے کہ ایک چیز آئی ہے اس کو آپ نے کمپلیٹلی بند کر دیا. سسپینڈ میں ہوتا ہے کہ ٹیمپریرلی اس کو آپ لوگ اس کو روک دیتے ہیں کام کرنے سے، ورکنگ سے اس کو آپ روک دیتے ہیں. تو ہم اس کو سسپینڈ، اب ایک پروسیس ہے سسپینڈ، ہم اس کو کیوں کیا جاتا ہے؟ پروسیس کو سسپینڈ کچھ کنڈیشنز کے اندر ہم لوگ کرتے ہیں. وہ کب کرتے ہیں؟ ویسے کرتے ہیں ایک پروسیس ہے وہ چل رہا ہے، اس کو کوئی فائل ضرورت پڑ گئی ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے ابھی نا کوئی فائل کی میں نے یوزر سے ان پٹ لینی ہے. مطلب میں نے فرض کر لیں میں نے سی ڈی روم سے کوئی ڈیٹا میں نے ریڈ کرنا ہے، یا میں نے سی ڈی روم پہ ڈیٹا رائٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، یا میں نے کوئی فائل پرنٹ کروانی ہے. تو یہ جو ریڈ رائٹ ان پٹ آؤٹ پٹ کا کام ہے نا، یہ پروسیسر نہیں کرتا. اس کے لیے آئی او ڈسک کنٹرولر الگ سے ہوتے ہیں. آپ لوگوں کو میں نے لاسٹ لیکچر کے اندر بتایا تھا جب ہم سنگل پروسیسر پڑھ رہے تھے، اس میں نے بتایا تھا کہ ڈسک کنٹرولر یا آئی او کنٹرولر الگ سے ہوتے ہیں. ان کے اندر اپنا الگ سے پروسیسر لگا ہوتا ہے. وہ ہینڈلنگ کر رہے ہوتے ہیں، کس چیز کی ہینڈلنگ کر رہے ہوتے ہیں؟ اس ان پٹ آؤٹ پٹ کی، تو تاکہ پروسیسر کے اوپر لوڈ نہ بڑھ سکے، ٹھیک ہے. تو ایسی کنڈیشن میں جب ایک پروسیس نے کوئی اپنا ان پٹ آؤٹ پٹ کرنی ہے تو پروسیسر اس کو سسپینڈ کر دیتا ہے اپنے پاس سے، اس کو ہٹا دیتا ہے. اسے کہتا ہے کہ تم اب الگ ہو جاؤ، تم اب ہٹ جاؤ میرے پاس سے. تو وہ اس کو ہٹا دیتا ہے، اسے کہتا ہے تم اپنی ان پٹ آؤٹ پٹ کر لو، تو اتنی دیر میں کسی اور پروسیس کو اپنے پاس میں لے آتا ہوں تاکہ میں فری میں نہ بیٹھوں. ٹھیک ہو گیا. اگر سی پی یو اس ٹائم پہ، اگر پروسیسر آپ کا اس ٹائم پہ فری بیٹھا ہوگا، آئیڈل سٹیٹ میں چلا جائے گا، تو دیکھیں آپ لوگوں کے پاس اور بھی پروسیس جو ہیں وہ کیو میں لگے ہوئے ہیں، ان کی باری بھی آنی ہے، تو ان کی باری نہیں آ سکے گی. تو ایسی کنڈیشن میں ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم سسپینڈ کر دیتے ہیں. سسپینڈ والا اس کو ہم سی پی یو سے ہٹا دیتے ہیں. جس وقت وہ اپنی ان پٹ آؤٹ پٹ پوری کر لے گا، اس کو پھر ہم کیا کر دیں گے؟ ریزیوم کر دیں گے. اسے ہم کہیں گے کہ چلو جی اب تم واپس آ جاؤ، تم اپنی پروسیسنگ پھر سے تم اپنی آغاز کروا سکتے ہو. تو یہ کام بھی کون کروا رہا ہوتا ہے؟ آپریٹنگ سسٹم کروا رہا ہوتا ہے. حالانکہ کرتا کون ہے؟ پروسیسر کرتا ہے. لیکن پروسیسر کو انسٹرکشن کس نے دینی ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے؟ یہ آپ کا آپریٹنگ سسٹم دے گا. دوسری بات اس میں اب تیسرا پوائنٹ آ گیا، پرووائڈ میکنزمس فار پروسیس سنکرونائزیشن. پروسیس کی سنکرونائزیشن کی ذمہ داری، ڈیوٹی کس کی ہے؟ ہمارے پاس آپریٹنگ سسٹم کی. سنکرونائزیشن کا مطلب کیا ہے؟ سنکرونائزیشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس آپ کوئی کام کر رہے ہیں، کوئی آپ ڈیٹا کے اوپر پروسیسنگ کر رہے ہیں، تو وہ دونوں جگہ پہ ڈیٹا، دو جگہ پہ لیٹ سے ڈیٹا کے اوپر کام ہو رہا ہے، تو وہ ڈیٹا کی جو اسٹیٹ ہے وہ سیم رہنی چاہیے. سنکرونائز میں کیا ہوتا ہے کہ ہم پیرلل میں پروسیسنگ کر رہے ہوتے ہیں. پیرلل میں آپ لوگوں کے موبائل فون کے اندر بھی سنکرونائزیشن ہوتی ہے. گوگل کے آپ لوگ اگر اپنے اینڈرائڈ فون کی بات کریں نا، اس کے اندر ایک فیچر ہوتا ہے سنکرونائزیشن کا.
اکثر آپ لوگوں سے موبائل آپ کا پوچھتا ہے کہ جی آپ کے کانٹیکٹس ہو گئے, آپ کے میسیجز ہو گئے, یا آپ کے باقی چیزیں ہوگی, ان کو گوگل کلاؤڈ کے اوپر سنکرونائز کر دیا جائے. سنکرونائزیشن میں ہوتا ہے کہ دیکھیں آپ کے موبائل فون کے اندر میسیجز جو پڑے ہیں ان کی ایک کاپی آپ کے موبائل فون کے اندر ہے. جب وہ سنکرونائزیشن کریں گے تو سیم کاپی اس کے بیک اپ اس کا بن جائے گا, ریئل ٹائم میں بیک اپ بن رہا ہو. جیسے جیسے آپ میسیجز میں چینجز کر رہے ہیں, آپ نے کوئی میسیج ڈیلیٹ کیا تو کلاؤڈ کے اوپر جو بیک اپ پڑا ہے اس ڈیٹا کے اندر بھی کیا ہے کہ ڈیٹا ڈیلیٹ ہو جائے گا. سنکرونائزڈ ہے, مطلب آپ کا کلاؤڈ اور آپ کا موبائل کیا دونوں پیرللی ایک دوسرے کے ساتھ کیا ہیں, کنیکٹڈ ہیں. جو چینجز اس کے اندر کلاؤڈ کے اندر ہو رہی ہیں وہ چینجز ریفلیکٹ ہو رہی ہیں آپ کے موبائل کی ایکچوئل ڈیٹا کے اندر, یا جو چینجز آپ موبائل کے ڈیٹا کے اندر کر رہے ہیں وہ آپ کے گوگل کلاؤڈ کے اوپر بھی اس کے اندر چینجز ہو رہی ہیں. تو سنکرونائزیشن پروسیس کی یہاں پہ کیا مطلب ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ دو پروسیس ہیں اگر وہ آپس میں کوپریٹ کر رہے ہیں, آپس میں کوئی ڈیٹا کو وہ شیئر کر رہے ہیں, تو ڈیٹا کی جو ویلیو ہے وہ سیم رہنی چاہیے دونوں کے پاس ڈیٹا کی ویلیو سیم ٹائم پہ وہ چینج ہونی چاہیے. ایسے نہ ہو کہ ایک پروسیس ہے وہ ویلیو چینج کر رہا ہے, دوسرے کو وہ ویلیو چینج ہوئی ویلیو شو ہو ہی نہیں رہی, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو کمیونیکیشن کے اندر ہم لوگ یہ ٹاپک پڑھیں گے جس وقت ہم کمیونیکیشن پروسیس کمیونیکیشن پڑھیں گے, اس ٹائم پہ ہم لوگ سنکرونائزیشن کے بارے میں ہم لوگ ڈیٹیل سے پڑھیں گے کہ پروسیس سنکرونائزیشن کیسے کرتا ہے میسیجز کی, ٹھیک ہے, کیونکہ آپس میں پروسیس جو ہے وہ کمیونیکیشن کرتے ہیں تو اس میں سنکرونائزیشن بہت ضروری چیز ہے. دین آپریٹنگ سسٹم ہمارے پاس کمیونیکیشن کے ڈفرینٹ ہمیں کیا ہے کہ ویز پرووائڈ کرتا ہے کہ پروسیس آپس میں کیسے کمیونیکیٹ کریں گے. کچھ میں شیئرڈ میموری آرکیٹیکچر ہے, میسج پاسنگ آرکیٹیکچر ہے,